बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अब्दुल्ला है। आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन केएस से मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक बहुत अहम मौजू आप भाइयों के साथ डिस्कस करेंगे। मौजू है, आप लोग जानते हैं सऊदी अरबिया में भी आपको फ्रॉड, धोखा, इस किस्म का चीज़ों का सामना करना पड़ जाता है। अक्सर औकात हमेशा से ही रहा है, पूरी दुनिया में ये लोग मौजूद रहते हैं, तो ये लोग ऐसी हरकतें वगैरह करते रहते हैं। तो आप लोग वहाँ पे अमूमन ये जो करते हैं, आपका जो एक्शन होता है वो यही होता है कि आप 999 पे कॉल कर देते हैं, 911 पे कॉल कर देते हैं। तो आप समझते हैं कि ये काफ़ी है, जिससे मेरे ख्याल में वहाँ उसकी सेहत पे ज़्यादातर असर नहीं पड़ता। ये बात आपने ध्यान में रखनी है, क्योंकि वो उनको मिलता ही नहीं है, वो वहाँ से भागने में बासानी कामयाब हो जाता है और पुलिस इस पर ज़्यादा एक्शन नहीं लेती। तो आप लोग मायूस हो जाते हैं कि भाई शायद उसका वास्ता था, कोई ऐसी चीज़ें थी जो हमारी समझ में नहीं आ रही। तो मे भी पॉसिबल है कि ये बंदे का कोई इस तरह का रिलेशन है, तो इसलिए हम इसके अगेंस्ट पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। असल में इसकी क्लेम जो अगेंस्ट कार्रवाई है वो पुलिस ने करनी ही नहीं है, ये है मसला। अब जब आप किसी गलत अदारे को उसकी कंप्लेन कर रहे होंगे तो वो फ़ायदा क्या होगा? सिफर। तो ये उसका फ़ायदा सिफर इस वजह से, क्योंकि आपकी जो कंप्लेन है वही गलत है। जब भी आपको किसी किस्म के धोखे, फ्रॉड, इस किस्म की चीज़ का सामना करना पड़े, इसे अमूमन आजकल एक लफ्ज़ बड़ा इंग्लिश ने निकाल दिया है, करप्शन। जब भी आपको किसी भी किस्म की करप्शन का सामना हो तो आपने सिंपल ये करना है कि आपने नज़ाहा को अपडेट करना है, वहाँ पे अपनी क्लेम सबमिट करनी है। आप स्क्रीन पे उनका नंबर देख सकते हैं, उन्हें कॉल कर सकते हैं। मेरे ख्याल से जस्ट ये काफ़ी है। अगर कोई फ्रॉडिया शख्स हो, उसके लिए काफ़ी है कि आप उनके सामने नज़ाहा का नाम ही ले दें। मैं ये काफ़ी समझता हूँ कि ये बहुत काफ़ी है कि आप उनके सामने ये नाम ले दें और उन्हें कहें कि हम आपकी कंप्लेन नज़ाहा में करेंगे, क्या आप हमारे साथ तावन करने को तैयार हैं? नहीं तो फिर आप इस अदारे का, इस फोर्स का सामना करेंगे। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो शख्स किस तरह नीचे आता है और आपसे अपना मामला हल करता है। अगर वो शख्स आपके साथ अपना मामला हल ना करे, चाहे उसका तल्लक पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, मसरी हो, सूरी हो, सुडानी हो, सऊदी हो, कुछ भी हो, सरकारी अफसर हो, प्राइवेट अफसर हो, जो भी है, आपने उसको सीधा बताना है कि भाई फिर ये मामला नज़ाहा के पास जाएगा, फिर आप वहाँ पे जवाब दें। ठीक है जी। आपने अपनी रिक्वेस्ट सबमिट कर देनी नज़ाहा को, उनको कॉल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, उनकी ऑफिस अपॉइंटमेंट लेके चले जाएं, वहाँ पे जाकर उनको बता दें। वो आपकी एप्लीकेशन पे, आपकी रिक्वेस्ट पे एक्शन लेंगे 24 आवर विदिन, यानी 24 आवर में वो एक्शन लेंगे और एक ऐसा ज़बरदस्त एक्शन होगा कि आप उससे मुतमिन होंगे 100%। आपकी दादरसी की जाएगी, आपका नुकसान का अदाला अदा करवाया जाएगा। ये ज़हन में रखना है आपने। ठीक है मेरा भाई, ये एक अहम अपडेट आपको बता रहा हूँ कि आप लोग जब भी कुछ इस तरह की शिकायत करते हैं तो गलत करते हैं, तो उसके बाद आप परेशान हो जाते हैं कि भाई ऐसा क्यों है। इसके साथ मैं एक और चीज़ का इजाफा दो और चीज़ों का इजाफा करूँगा। कोशिश कीजिएगा वीडियो को मुकम्मल देखें आज। दूसरी चीज़ ये है मेरा भाई कि जब आप किसी ऑफिस में, किसी अदारे में जाते हैं, या ऐसा कह लीजिए किसी मॉल वगैरह में, मार्केट में, प्राइवेट दुकान पे, शॉप पे चले जाते हैं, वहाँ पे आपके साथ कोई बदतमीज़ी करता है तो आप समझते हैं कि ये उसका हक है कि वो हमें अपनी शॉप पे हमारे साथ लड़ रहा है, लिहाजा हम किसी दूसरी शॉप पे चले जाएं, तो ये एक कानूनन है। मेरा भाई ये बिल्कुल कानूनन नहीं है, ये सरासर गलत आपकी सोच है। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो अमूमन आपका जो रिएक्शन होता है वो ऐसी जगहों पर ये होता है कि या तो आप पुलिस को कॉल कर देते हैं या आप जो हैं वो उसके साथ झगड़ते हैं। तो ये दोनों चीज़ें ही गलत हैं। आपने सिंपल वहाँ पे पहला जो है वो एक ही काम करना है, वो ये कि आपने वहाँ पे सवाल करना है, फ़ैन मकतब अलमुदीर, फ़ैन अलमुदीर, अनायस कल्लम मा अलमुदीर, अनायस कल्लम मा अलमुदीर, महल, अदारा, मॉल, जो भी वो मकान है उसका नाम ले दें कि भाई मैं इस मंशा के मुदीर के साथ बात करना चाहता हूँ, बस। तो जब आप वहाँ पे बात उसके साथ करेंगे तो आपका लहजा नरम होना चाहिए। इस मौजूद के साथ आपका झगड़ा हुआ, कुछ भी हो, इसको ख़त्म कर दें। आपने उस मुदीर को कंप्लेन फाइल करनी है कि भाई ये मसला था, इसने मेरे साथ इस तरह बदतमीज़ी की, ये सारा मसला पेश आया। आप देखेंगे कि वो उसके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लेगा। उसके बाद, उसके एक्शन के बाद अगर आप मुतमईन नहीं हैं तो फिर आप कंप्लेन फ़ाइल कर सकते हैं पुलिस स्टेशन में, या उसके ख़िलाफ़ आप कंप्लेन फ़ाइल कर सकते हैं वज़ारत तिजारत व सनाअत में। ठीक है जी, ये एक सही तरीका आपको बता रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले जो वहाँ पे जो सवाल पूछेगा वो यही होगा कि क्या आपने अदारे के मुदीर को बताया, क्या आपने मंशा के मुदीर को बताया ये बात? अगर आपका जवाब होगा नहीं तो वो आपकी बात नहीं सुनेंगे।
اس لیے جب آپ سیم ایکشن کر کے جائیں گے تو وہ آپ کی بات بھی سنیں گے. میرے ساتھ اکثر ایسے واقع ہوتے ہیں. ایک دو دفعہ میرے ساتھ واقعہ ہوا, ایک ہاسپٹل میں گیا, میرا ایک پٹھان دوست تھا, سعید غنی اس کا نام تھا. تو سعید غنی کے ساتھ میں جب ہوٹل میں گیا تو ہاسپٹل گیا تو وہاں پہ ہمارے ساتھ ایک مصری شخص نے بدتمیزی کی. وہ نرس انجیکشن وغیرہ لگا رہی تھی تو اسی دوران وہ آ گیا. تو میں نے کہا کہ یار میں تھوڑا سا ٹینشن میں ہوں, تو آپ ایسا کریں کہ باہر چلے جائیں. تو اس کے ساتھ ڈانس وغیرہ کا رومانس وغیرہ کے چکر میں تھا. تو میں نے کہا آپ باہر چلے جائیں. تو اس نے بدتمیزی کی. میں اپنے سر درد کو لے کے تھا, مریض آدمی ہوں. تو میں نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے ابھی میں تو فی الحال خاموش ہوں. جب میں باہر گیا تو وہ ایک وہاں پہ جو صفائی وغیرہ کرتا ہے بنگلہ دیشی تھا, اس نے مجھے بتایا کہ بھائی یہ تمام اجنبیوں کے ساتھ ایسا ہی کرتا ہے, آپ اس کے ساتھ الجھے نا. تو میں نے ہلکا سا سر کو اٹھایا, میں نے کہا کہ بھائی آج اس کی بدتمیزی کا آخری دن تھا, آج کے بعد آپ اس سے بدتمیز نہیں پائیں گے. سمپل میں نے یہی کیا کہ اس مصری کی کمپلین فائل کی, وہاں پہ اس مدیر کو بتایا, اس نے اس کی 2 ماہ کی سیلری کاٹی. اس کے بعد بھی میں نے کہا میں اس سے ابھی بھی تک آپ سے راضی نہیں ہوں آپ کے فیصلے سے. اس کے بعد اس نے کہا بھائی ان کو راضی کر لیں, ادروائز میں آپ کو سسپینڈ کرنے جا رہا ہوں. اس نے دیگر ویڈیوز بھی اس کی دیکھی کہ آپ دیگر بندوں کے ساتھ یا دیگر جو ہمارے کسٹمر ہیں ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کی. تو اس کے بعد اس نے یہ بات بھی کہی اس کو. اسی طرح ایک ریسٹورنٹ میں یہ واقعہ پیش ہے, وہاں پہ بھی ایسا ہو. تو الحمدللہ میں نے اپنے پرسنل ایکسپیرینس اور آپ کو قانونی طور پہ آگاہ کر رہا ہوں کہ یہ چیز آپ نے اسی طرح کرنی ہے. ٹھیک ہے جی, ایک چیز یہ ہوگی. اب یہاں پہ ایک اور چیز کا اضافہ کر دوں, وہ یہ کہ انفارمیشن کیئر سے اضافہ کرنے جا رہی ہے نیوز اپڈیٹس کا. اس میں ہم نے ایک نیوز کاسٹر کو ہائر کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کل سے آپ کو نیوز اپڈیٹس ملتی رہیں گی. 5/7/2022 سے تمام سعودی عربیہ کی نیوز اپڈیٹس آپ کو انفارمیشن کیئر سے ہم وقت ملتے گی. وہ اسٹوڈیو میں 24 آور موجود ہوں گے, 2-3 ان کے یعنی سیکشن ہوں گے. اس کے بعد یہ کام انشاءاللہ کل سے باقاعدہ طور پہ اس کا آغاز ہو جائے گا. 5/7/2022 سے انفارمیشن کیئر سے میں نیوز اپڈیٹس کا سلسلہ کا آغاز ہو جائے گا. ایک چیز یہ ہوگی. اس کے بعد میں انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم کی طرف سے بھی آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں. انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم اگر آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم کا یہ جو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, اس پہ میسیج کریں گے. سمپل آپ سے وہ لوگ پوچھیں گے, آپ کی نوعیت کے مطابق, مسئلے کی نوعیت کے مطابق وہ مجھ سے آپ کی کال پہ بات کروائیں گے. یاد رہے, چاہے آپ اولڈ ممبر ہیں, چاہے آپ نیو ممبر ہیں یا نئے آنے والے ممبر ہیں, تو میرا بھائی آپ نے جب بھی کال پہ بات کرنی ہے تو کال پہ بات کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم سے رابطہ کریں گے, یہی آپ کو مجھ سے بات کروائیں گے. یہ بات بہت اہم میں آپ کو بتا رہا ہوں. جب بھی آپ نے مجھ سے کال پہ بات کرنی ہے تو انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم کو واٹس ایپ پہ میسیج کریں گے, انہیں بتائیں گے ہم ممبر ہیں آپ کے, یہ اپنی آئی ڈی وغیرہ ان کو کلیئر کریں گے. اس کے بعد آپ کی بات مجھ سے ڈائریکٹلی کروائی جائے گی, جو بھی آپ کا مسئلہ ہو. باقی مسئلے میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے ہیں, جن کے حل آپ دیکھ سکتے ہیں. جن کا حل نہیں ہو کسی کے پاس تو آپ انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ مکمل ٹرسٹ کے ساتھ رابطہ کریں گے, آپ کو کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا. تمام طرح آپ کے تحفظات دور کر کے آپ کا کام کیا جائے گا. میں کسی بھی بھائی کا ایسے کام نہیں کرنا چاہتا کہ جو خوف میں مبتلا رہے کہ بھائی کہیں ایسا نہ ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, تو ایسا ویسا نہ ہونے کی ساری جو چیزیں وہ میں ختم کر کے آپ کا کام کر کے دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. جسٹ آپ کے پاس کام کرنے کا ذہن ہو, انفارمیشن کیئر سے کام کر کے دے گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت بہت شکریہ, ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. لاسٹ چیز, اگر کسی بھائی کو انفارمیشن کے ایس اے کی ٹیم سے کوئی شکایت ہو تو آپ نے کومنٹس میں کرنی ہے تاکہ مجھے پتہ چل سکے. بہت بہت شکریہ, ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.